बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान भर से कुछ अहम सियासी हालात व वाक़यात पर आपके साथ तजिया शेयर करते हैं। नाज़रीन कराम, इलेक्शन का ऐलान हो चुका है, शेड्यूल आ चुकी है, तारीख तय हो चुका है और निशानात कैंडिडेट्स को अलाट किए जा चुके हैं। इलेक्शन मुहिम का दौर शुरू हुआ चाहता है, लेकिन इलेक्शन को लेकर फिल वक्त जो है वो इत्तफाक नहीं पाया जाता है। एक राय पाई जाती है कि इलेक्शन कराए जाएं, दूसरी राय पाई जाती है कि इलेक्शन को मुलतवी कराएं, और दोनों साइड से काम जारी है। एक साइड से इलेक्शन मुलतवी कराने के बैकग्राउंड तैयार किए जा रहे हैं, दूसरी जानिब इलेक्शन को टाइम पर कराने के लिए बैकग्राउंड तैयार किए जा रहे हैं। तो इलेक्शन के हवाले से फ़िलहाल जो है वो मुतज़ाद सोच पाई जाती है, और इलेक्शन का इनेकाद अभी तक जो है वो एक मौमा बना हुआ है, और अभी तक एक सवालिया निशान है कि क्या इलेक्शन 8 फरवरी को हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। इसके हवाले से फ़िलहाल हतमी कोई बात जो है अभी तक क्लियर नहीं हो पाई। अभी तक कोई वाज़े सोच, कोई वाज़े साइन हमें नहीं मिल रहा। दूसरे जानिब बल्ले के वापसी के लिए नज़रसानी दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तैयार किया जा रहा है, और उस नज़रसानी दरख्वास्त में फुल कोर्ट की समाअत की दरख्वास्त की जाएगी। और ज़राए से खबर है कि इलेक्शन अगर नहीं हुए तो बल्ले का निशान वापसी मिल सकता है, क्योंकि बल्ले का निशान पीटीआई से छीन कर जो है एक मुसीबत खड़ी कर दी गई सियासी लिहाज से, और अवामी जो उसके खिलाफ, उस फैसले के खिलाफ जो रद्द अमल आई, उसके बाद उस फैसले के खिलाफ जो पूरी दुनिया में जगहसाई हुई और कौम के अंदर जो मायूसी फैली। और हालांकि ये जो बल्ले का निशान था, इसको जब छीनने के बाद, इस बल्ले के निशान को वापसी लेने के बाद तहरीक इंसाफ जो है वो तवक्को नहीं की जा सकती थी कि वो अभी तक जो है अवाम में मकबूलियत हो सकेगी और वो रिकवरी कर सकेगी अपनी वोट बैंक का। लेकिन अभी इस वक्त जो तहरीक इंसाफ का स्ट्रेटजी नज़र आ रहा है इलेक्शन के हवाले से, जो उन्होंने प्लानिंग की, जो उनका प्लान सी कहा जाता है, वो नज़र आ रहा है। तो अभी गुज़िश्ता रोज़ जो तहरीक इंसाफ के जलसे हुए, कुछ कन्वेंशन हुए, तो उनको देखकर और एक गूगल सर्वे रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट को देखकर मुख्तलिफ सर्वे करने वाले इदारे जो इलेक्शन के हवाले से सर्वे करते रहे, सारी रिपोर्टों की कैलकुलेशन के बाद पता चला कि तहरीक इंसाफ स्टिल अपने मकबूलियत पर मौजूद है, बल्कि बल्ले का निशान छिनने के बाद मज़ीद तहरीक इंसाफ के मकबूलियत में इजाफा हुआ। लिहाजा अब जो है तहरीक इंसाफ को रोकने का, जो ये बल्ले का निशान छीनना जो है, छीन कर रोकने का एक ट्रिक था, वो भी नाकाम होता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला तंजीम के अंदर लड़ाइयाँ, और आए दिन शेर अफजल मरवत साहब और शुएब शाहीन साहब और हामिद खान साहब, मुख्तलिफ जो है ना तंजीम का जो ढांचा है वो, क्योंकि इस वक्त पूरा जो इलेक्शन का माहौल से, कानूनी माहौल से लेकर तमाम सियासी अमूर को इस वक्त वकला तंजीम चला रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। खा वो खान साहब के अपने केसेस हों, उनके अहलिया के केसेस हों, या पार्टी कारकुनान के केसेस हों, या पार्टी के केसेस हों, इलेक्शन संबोल हो, इलेक्शन हो, तमाम मामलात को इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला तंजीम जो है वो लीड कर रहे हैं, वो सुपरवाइज कर रहे हैं। लेकिन वकला तंजीम के अंदर भी मुतज़ाद ख्यालात पाए जाते हैं, जो तहरीक इंसाफ के लिए अलार्मिंग सिचुएशन हो सकती है। क्यों कि खान साहब खुद इस वक्त पाबंदे सलासल हैं, और उसके ऊपर 200 से ज़ायद मुकदमात हैं, और ये सारा अमूर, सारा मामला जो है वो वकला तंजीम के हाथों में है। तो लिहाजा ये जो मुतज़ाद सोच तंजीम के अंदर पाई जाती है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अलार्मिंग सिचुएशन है, और खान साहब के केसेस को लेकर भी अलार्मिंग सिचुएशन है। क्योंकि हमें एक थोड़ा सा लग रहा है, ऐसा हमारा एक एनालिसिस है, एक सोच है हमारी पॉलिटिकल, कि आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ के वकला तंजीम में बहुत सारे और बहुत बड़े नाम जो है वो तहरीक इंसाफ का साथ
چھوڑنے والے ہیں، اور نہ صرف ساتھ چھوڑنے والے ہیں بلکہ تحریک انصاف کے کھل کر مخالفت کرنے والے اور اہم اندر کی جو تحریک انصاف کی راز ہیں ان کو افشا کرنے والے ہیں، کیونکہ اس وقت وکلا تنظیم کے اندر جو ہے وہ باہمی اتفاق نہیں پائی جاتی۔ وکلا تنظیم کے اندر سیاسی امور کو لے کر کافی کنفیوژن ہے اور قانونی امور کو لے کر کافی کنفیوژن ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ جس طریقے سے بلہ واپسی کا جو کیس سپریم کورٹ میں لڑا گیا، حالانکہ علی ظفر صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اس کیس کو لڑا، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کا اسٹریٹجی تھا سائمبول کے حوالے سے وہ کافی کمزور تھا، کافی ویک تھا، اور اسی ویک پوائنٹس کا جو ہے مخالفین نے فائدہ لے کر تحریک انصاف سے بلے کا جو ہے نشان چھین لیا، اور یہ ایک عدالت کا قانونی فیصلہ تھا، اور یہ فیصلہ بھی اپنی جگہ پہ درست تھا، کیونکہ یہاں تحریک انصاف کے کافی کمزوریاں، کافی ویکنس اس کے اندر پائے جاتے تھے۔ خان صاحب جیل میں تھے، اور یہ تنظیم جو ہے وہ کمزوریوں کو دور نہیں کر سکا، ان معاملات کو کور نہیں کر سکا۔ اسی حوالے سے خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو شاخانہ کیس، 9 مئی کے مقدمات، دیگر جو مقدمات ہیں ان میں بھی جو تحریک انصاف کے وکلا کمیٹی اور وکلا کے جو قانونی جو کوششیں ہیں، جو ان کا آئینی کوششیں ہیں، وہ کافی ویک اور کمزور دکھائی دے رہے ہیں۔ آج عدت کا جو کیس تھا، عدت میں نکاح کا جو کیس تھا، اس کے حوالے سے بھی آج جو ہے سنوائی ہوئی، وہاں پر بھی کافی ویک آرگومنٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کے وکلا کی جانب سے نظر آئیں۔ شعیب شاہین اور سلمان اکرم راجہ دونوں کی جانب سے جو وہاں پر آرگومنٹ پیش کیے گئے، جو دلائل دیے گئے، کافی ویک اور کمزور دلائل دیے گئے۔ تو یہ جو وکلا تنظیم کی کمزوری ہے، اس کمزوری کا خان صاحب کو براہ راست نقصان ہو سکتا ہے، پاکستان تحریک انصاف پارٹی کو نقصان ہو سکتا ہے، اور اس تنظیم کے اندر کچھ ایسے چہرے ہیں جو عنقریب جو ہے تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ کر جانے والے ہیں، جس کی وجہ سے خان کے مشکلات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ پاک ایران کشیدگی دنیا بھر میں جنگی محاذ پر ایک نئی بحث کا آغاز جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ پوری دنیا میں مسلمان اس وقت کشیدگی اور جنگی صورتحال کا سامنا ہے۔ فلسطین، یمن، کشمیر اور دیگر اسلامی ممالک میں جس طریقے سے اس وقت کشیدگی ہے، اس کشیدگی کو اور عالمی تناظر کو اگر ہم دیکھ کر اس وقت دو پڑوسی ممالک، اسلامی ممالک کے درمیان جو کشیدگی پائی جاتی ہے، وہ کشیدگی کافی افسوسناک اور الارمنگ ہے۔ اس وقت چونکہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف جو محاذ کھڑا کیا جا چکا ہے، اس محاذ میں بجائے اکٹھے یک آواز ہو کر مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں، فلسطین کے لیے آواز اٹھائیں، ایسی صورتحال میں دو اسلامی پڑوسی ممالک کا آپس میں جو ہے ایک ٹکراؤ کی صورتحال ہے، جو کہ ایک بدقسمتی ہے کہ ایسی صورتحال میں دو قوموں کے درمیان، دو ملکوں کے درمیان، پڑوسی ملک اور دونوں اسلامی ملک کے درمیان ایک ایسی کشیدگی جیسی صورتحال ہے۔ بہرحال پاکستان نے کیونکہ پاکستان اپنے حق دفاع کا حق رکھتا ہے، انہوں نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے اس بات کا احتجاج بھی کیا اور اپنا سفیر وہاں سے بلا لیا اور ایران کے سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ تو یہ تھی مجموعی صورتحال جو سیاسی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مزید دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔